Subscribe now. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हेडलाइन और मैं हूं शौकत जरदारी। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की उस दौलत की जिस दौलत के हवाले से पाकिस्तानी इशू की हद तक तो जानते हैं कि कोई मसला है, कोई इशू है, लेकिन हक़ाइक़ क्या हैं ये बहुत कम लोग जानते हैं, क्योंकि हक़ाइक़ कभी उस सतह पे पब्लिक ही नहीं हुए। हम जाएंगे जी 1993 में, उस वक्त की केयर टेकर गवर्नमेंट मोइन कुरैशी साहब की पाकिस्तान में, और बलूचिस्तान में केयर टेकर गवर्नमेंट, उन्होंने एक मुआहदा किया एक कंपनी के साथ, BHP के साथ, और उसमें ज़िला चागी जो कि ख़ास तौर पर पाकिस्तान में एटमी बम धमाकों के हवाले से मशहूर है, ज़िला चागी के एक इलाके जिसका नाम रेकोडिक रखा गया, और उस रेकोडिक का एक पूरा जो ब्लॉक है, माइनिंग ब्लॉक, उस पे उस कंपनी के साथ मुआहदा कर लिया गया कि जी आप आएँ, इधर एक्सप्लोर करें, 75% आपका शेयर होगा और 25% मुनाफे में से हमें मिलेगा। और ये एक लंबी चौड़ी डील साइन की गई उस वक्त की निगरान हुकूमत ने। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि निगरान हुकूमत ने ऐसा क्यों किया। उसके बाद ये मामला चलता रहा, आगे चल के BHP को एक्वायर कर लिया एक टेथियान कॉपर कंपनी के नाम से एक इदारा, जिसके हवाले से मशहूर हुआ कि इसमें एक तो चिली की कंपनी है और दूसरी जो कंपनी है बैरिक गोल्ड, वो ऑस्ट्रेलिया में रजिस्टर्ड है। बेसिकली वो जो कंपनी है ओरिजिनली वो कनाडा की है, और उसके हवाले से भी फिर कंस्पिरेसी थ्योरीज चली कि जी जूइश लॉबी जो है वो उसको सपोर्ट करती है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं हम। आगे चल के 2011 के बाद रेकोडिक का जो मामला है वो मंजर आम पे आना शुरू हुआ, और बल्कि मैं थोड़ा और पीछे जाऊँगा, 2008 से जब सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर सो मोटो लिया और इसको उस वक्त हाईवे रॉबरी, यानी कि जैसे सड़क पे नहीं किसी को लूट लिया जाता, तो इस डील को हाईवे रॉबरी कहा गया, और इस डील को ख़त्म करने का सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बलूचिस्तान हुकूमत ने TCC टेथियान कॉपर कंपनी को एक्सप्लोरेशन का जो लाइसेंस था या जो लीज थी वो मनसूख कर दी। ये तो है एक बैकग्राउंड। अब हुआ ये कि जो TCC कंपनी है जो पहले BHP के नाम से थी, उन्होंने जब ये मुआहदा किया तो इस प्रोजेक्ट के ऊपर कोई तकरीबन 6 बिलियन या 4 बिलियन, अगर मैं क्लियर नहीं हूँ, और मैं अभी आपको क्लियर भी करूँगा, मैं देख के आपको बता सकता हूँ कि इस कंपनी ने तकरीबन जो है वो 6 बिलियन डॉलर्स में ये कहा कि जी इसमें ये इतनी हमारी इन्वेस्टमेंट कॉस्ट आएगी, और उन्होंने ये काम अपना शुरू कर दिया। और अब जैसे ही ये शुरू हुआ और जैसे ये मामला उठा और ये लीज कैंसिल हुई, तो TCC ने क्या किया, TCC चली गई इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट, ये वर्ल्ड बैंक के मातहत एक सेटलमेंट डिस्प्यूट कमेटी कहें, एक फोरम कहें, उस पर ये अपना मामला लेकर गए, और वहाँ पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फैसला आया, जो कि आपने पूरे मीडिया में देखा कि 5 अरब 97 करोड़ डॉलर, जो कि पाकिस्तानी अमाउंट में कोई तकरीबन जो है वो 960 मिलियन रुपए बनते हैं। अगर मैं और मज़ीद आपके लिए आसान कर दूं तो ये कोई 9 खरब 60 अरब रुपए बनते हैं। अगर आप डॉलर को 160 से मल्टीप्लाई करें तो लगभग 6 अरब डॉलर जो बनते हैं वो तकरीबन 960 अरब रुपए बन जाते हैं इस मामले पर। ये पाकिस्तान को फ़ाइन हुआ, और ये केस भी लंबा चला। 2017 में इसका डिसीजन आया या 2018 में इसका डिसीजन आया। फिर पाकिस्तान ने इस डिसीजन के ख़िलाफ़ स्टे के लिए कोशिश की, जो कि स्टे पाकिस्तान को कंडीशनल स्टे मिला। लेकिन अब हुआ ये है कि इस कंपनी ने, जो कि TCC है, इसने ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स, जो कि बरतानिया की एक टेरिटरी है, उसकी हाई कोर्ट में जाके केस कर दिया कि जी पाकिस्तान ने ये जो सेटलमेंट अमाउंट तय हुआ था इसकी किस्त अदा नहीं की, और हमें शक है कि पाकिस्तान ये पैसे अदा करने से भाग रहा है। तो लिहाजा पाकिस्तान के जो ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की टेरिटरी के अंदर जो ऑफशोर कंपनीज रजिस्टर्ड हैं, जैसे PIA की कंपनी रजिस्टर्ड है, तो उसके मातहत जो पाकिस्तान के असासे हैं उनको हमारे हवाले किया जाए। अब आप सोचेंगे कि जी एक कंपनी एक मुल्की इदारे के असासे ऐसे कैसे क्लेम कर सकती है, तो क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने ये जुर्माना पे करना है
اس جو ہے وہ ایگریمنٹ کے کینسل ہونے کی وجہ سے جو جرمانہ پاکستانی حکومت پہ لگا، اگر پاکستان وہ پے نہیں کرے گا تو پھر وہ کمپنی جو ہے وہ اس قسم کے ایشوز کی طرف جا رہی ہے۔ اب جو کورٹ نے آرڈر دیا ہے 2 دن پہلے، اس میں کورٹ نے یہ کہا ہے کہ پاکستانی حکومت اس معاملے پر ہمیں سیٹسفائی کرنے میں ناکام رہی ہے اور اسٹے ان کا کنڈیشنل ہی رہے گا، لیکن اب کنڈیشن یہ ہے کہ جو روزویلٹ ہوٹل ہے نیو یارک کی مشہور مصروف ترین جو ایریا ہے مینہٹن، اس کے اندر، اس کے دل میں جو روزویلٹ ہوٹل ہے اس کے اثاثوں کو اٹیچ کیا جائے، اور ساتھ ساتھ جو اسکرائب ہوٹل ہے پیرس میں ان کو اٹیچ کیا جائے۔ یہ دونوں خاص طور پہ روزویلٹ ہوٹل جو ہے وہ تو پچھلی 2 دہائیوں سے آپ نے سنا ہوگا کہ کبھی کوئی حکومت اس کو بیچنے کی کوشش کرتی ہے، کوئی ٹھیکے پہ دینے کی کوشش کرتی ہے، پھر کنسپریسی تھیوریز ہوتی ہیں کہ جی پچھلی حکومتوں نے بھی اس کو خرید کرنے کی کوشش کی، اپنے فرنٹ مین چلائے، اس حکومت نے بھی جو ہے وہ اس کو بند کرنے، روزویلٹ ہوٹل کو جو ہے وہ اکتوبر میں بند کر دیا کہ جی خسارہ ہو رہا ہے، اور پھر یہی قیاس آریاں شروع ہو گئیں کہ جی حکومت اس کو بیچنا چاہتی ہے۔ تو ایک بار پھر یہ بدقسمت روزویلٹ ہوٹل جو ہے وہ ایک بار پھر اس کیس میں اٹیچ ہونے جا رہی ہے۔ اب اس کی جو ہیئرنگ ہے وہ مئی میں نیکسٹ ہیئرنگ ہونی ہے۔ اب وہاں تک، اس مئی کی ہیئرنگ تک یہ اثاثے اٹیچ ہونے ہیں، ان کی ویلیویشن ہونی ہے، اور ان کی ویلیویشن کے بعد کورٹ نے یہ فیصلہ دینا ہے کہ آیا کورٹ وہ اثاثے ان کو اس کمپنی کے حوالے کرے گی یا پھر یہ کیس لمبا چلے گا۔ عموماً ہوتا یہ ہے کہ یہ کیسز لمبے چلتے ہیں۔ اب خبر یہ ہے کہ پاکستانی حکومت جو ہے وہ ٹی سی سی کے ساتھ آؤٹ آف دا کورٹ سیٹلمنٹ کی کوشش کر رہی ہے، اور بہت سے ذرائع جو کہ حکومت کے قریبی ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت خود ہو سکتا ہے اس قسم کے اثاثوں پر کوئی سودے بازی کر دے، اور لگی لپٹی بات یہ ہے کہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ان کی اتنی انویسٹمنٹ بھی نہیں ہوئی ہے اور اتنی ایکسپلوریشن بھی نہیں ہوئی ہے، اور انہوں نے جو کلیم کیا ہے وہ اوور آل پروجیکٹ کاسٹ کو کلیم کیا ہے، جس میں 4 ارب کی پروجیکٹ کاسٹ ہے، اور ساتھ میں 2 ارب روپے کا انٹرسٹ جو ہے اس اماؤنٹ پہ حکومت پاکستان کو بطور جرمانہ لگایا گیا ہے۔ تو اب حکومت کی یہ کوشش ہے کہ یہ اماؤنٹ کسی طرح ہم یا تو کم کروا دیں یا تو معاف کروا دیں، وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور ایسی مثالیں موجود ہیں۔ انڈونیشیا کی مثال ہے، ساؤتھ افریقہ کی اور کنٹریز ہیں، افریقہ کی کنٹریز ہیں، ان کے ایسے کئی مثال ہیں۔ وینزویلا میں آپ نے دیکھا کہ کمپنیز کو جب نیشنلائز کیا گیا تو وینزویلا کی کچھ کمپنیز اس وقت یو ایس جو کمپنیز ہیں وہ اون کرتی ہیں، آئل کمپنیز جو ہیں وینزویلا کی وہ یو ایس کمپنیز اون کر رہی ہیں، اور وہ ان کے ساتھ جو معاہدے ہوئے تھے ان میں جو ان کو فائن لگا، کہیں $1 بلین کا، کہیں $1.5 بلین کا، تو اسی مد میں انہوں نے یہ آؤٹ آف دا کورٹ سیٹلمنٹس کی اور سیٹلمنٹس ہوتی ہیں۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلیں ایک معاہدہ ہوا 1993 میں، پھر حکومتیں تبدیل ہوئیں، نواز شریف کی حکومت، بے نظیر بھٹو کی حکومت، پھر نواز شریف کی حکومت، پھر مشرف کی حکومت، یہ سارا سلسلہ اس وقت تک چلتا رہا جب تک افتخار چودھری نے 2008 میں اس پہ سو موٹو نہیں لیا، اور جو کہ 2007 مارچ کے ایڈونچر کے بعد کے یہ سارے ایونٹس ہیں۔ لیکن بہرحال پاکستان کے یہ 2 اہم اثاثے اس کمپنی کے نشانے پر ہیں، اور یہ کمپنی اپنی حتی الامکان کوشش کر رہی ہے۔ ملینز آف ڈالرز اس کمپنی نے اسپینڈ کیے ہیں، ٹاپ فرم اس کمپنی نے ہائر کیے ہیں۔ پاکستانی حکومت بھی کلیم کرتی ہے کہ جی انہوں نے بھی کوئی $100 ملین سے زیادہ پیسے، یعنی کہ $10 کروڑ کے لگ بھگ پیسے حکومت پاکستان اس پورے عرصے میں اور اس پورے کیس میں اور ان پوری اپیلوں میں خرچ کر چکی ہے۔ لیکن سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ یہ معاہدے کرنے والے، خواہ وہ زندہ ہوں یا وہ مر گئے ہوں، یا ان معاہدوں کے پیچھے جو مائنڈ سیٹ تھا جس کی وجہ سے پاکستان کو اتنا بڑا نقصان ہوا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور آخر میں ایک اور بات جو میں آپ کو بتانا بھول گیا، آپ سن کر حیران رہ جائیں گے کہ اس وقت جو گولڈ، اس کی جو ایک ویگ کیلکولیشن لگائی گئی ہے اور بڑی محتاط ہو کے لگائی گئی ہے ریکوڈک کے اندر، وہ تقریباً $131 بلین سے زائد کا گولڈ ایکسپیکٹڈ ہے ریکوڈک کے اوور آل پورے بلاک میں۔ لیکن کچھ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ایسٹیمیٹس کیے گئے ہیں یہ بالکل کم کیے گئے ہیں، اور یہ اماؤنٹ کوئی 240 سے 260 بلین تک کا یہ اماؤنٹ جو ہے وہ بن سکتا ہے، یعنی کہ $2.60 ارب۔ اگر میں ان کو پاکستانی روپوں میں تقسیم کروں تو یہ کوئی 200
खरब से भी ज़्यादा, बल्कि ये कोई 400-500 खरब के लगभग ये अमाउंट जाके बनती है। और आपको अंदाज़ा होगा कि इस वक्त जो पाकिस्तान की सालाना बजट होती है वो कोई तकरीबन 40-50-60 खरब के करीब होती है। और अगर ये 500 खरब, इसका मतलब कि 10 साल तक पाकिस्तान का बोझ सिर्फ रेकोडेक से निकलने वाला सोना उठा सकता है। उसके बाद जी कॉपर की जो माइनिंग है वो उससे कई गुना ज़्यादा है। और उसके अलावा और जो कंसनट्रेटेड मिनरल्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। और ये जो मुआहदे हुए थे उन मुआहदों के तहत ये हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस, यानी कि जैसे सोने के हवाले से कहा गया कि तकरीबन 2 लाख आउंसेस सोना निकलेगा। उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ रुपीज़, या उसका जो आज की करंट प्राइस है तकरीबन कोई सोने का एक आउंस $1850 का है। अब आप उस $1850 को अगर 2 लाख से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कोई तकरीबन 100 करोड़ से भी ज़ायद का गोल्ड तो ये बन जाता है, जो कि पर डे या पर ईयर उन्होंने एक्सट्रैक्ट करना है। उसके बाद फिर कॉपर की है। कॉपर का ये है कि जी 2.5 लाख टन जो है वो कॉपर पर डे है या पर ईयर है या पर मंथ है उसमें से निकलेगा। और ये भी कोई करोड़ों डॉलर्स का अमाउंट बनता है। और इसको कोड़ियों के दाम बेचा गया माजी में। और अभी तक ये रेकोडेक का जो मंसूबा है ये पाकिस्तान की जान नहीं छोड़ रहा। उस वक्त भी लोगों ने तनकीद की और आज उसका खमियाजा पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी टैक्स पेयर भरने जाएंगे आने वाले दिनों में। या तो हम अपने असासे गंवा बैठेंगे या फिर हम एक अच्छा खासा अमाउंट इन कंपनीज को हमें भरना पड़ेगा। आज की हेडलाइन में इतना ही। शौकत ज़रदारी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। Subscribe now. Never miss an update.